बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हो। जो इस वक्त तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के काफ़िले के साथ हो रहा है, जो जीटी रोड से सुबह से निकला हुआ है अराउंड 11 बजे के करीब, जो उसके साथ रास्ते में हो रहा है, उसकी मैं तफ़सील तो बताता हूँ। अगर जो सलूक जो हो रहा है, अगर उस सलूक को, क्योंकि जिस तरीके से लोग इस्तकबाल कर रहे हैं, ये काफ़िला अब हज़ारों में शामिल हो चुका है और सैकड़ों गाड़ियाँ इसके अंदर शामिल हो चुकी हैं। अगर सिर्फ इस पैराए के साथ इसको अटैच करूं तो फिर मेरा ख्याल है आपको खूबी अंदाजा होगा कि पूरी जीटी रोड पे जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ, बात जैलम गुजर खान से आगे आते हुए जब तक ये गुजरात गुजरावाला होना, तब इस काफिले के साथ क्या सलूक होना है। आज मरियम नवाज साहबा उलमा और मशाइख के साथ गुफ्तगू कर रही थी, जिसमें उन्होंने बताया कि 70,000 मौलवी रजिस्टर हो गए हैं और ये अरबों रुपए का प्रोजेक्ट है, जिसमें जुम्मे के खुतबे और दीगर तमाम चीज़ों के हवाले से एक रियासती पॉलिसी को उन्होंने फॉलो करना है। हर मौलवी को 25-25 हज़ार मिलेगा। तो सारे उलमा मशाइख के दरमियान गुफ्तगू में करती है, वो क्या कह रही है? उन्होंने कहा किसी भी फितने को पनपने की इजाजत नहीं दी जाएगी। आपको पता है मरियम नवाज साहब इमरान खान साहब को या फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फितना कहती हैं जी। उन्होंने कहा किसी भी फितने को पनपने की इजाजत नहीं दी जाएगी और पंजाब की सरजमीन हर फितने, हर जालिम और हर माफिया के लिए तंग कर दी गई है। एक मजहबी जमात ने एहतजाज के नाम पर रियासत को यरगमाल किया, कानून नाफिज करने में जाने वाले जवानों को शहीद किया। अगर आप इस पैरा पे रखो, दूसरी तरफ फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब भी लाहौर में जी, लाहौर गैरिसन का उन्होंने दौरा किया, फील्ड मशकों का मुशाहिदा किया, ऑपरेशन तैयारी की उनको ब्रीफिंग दी गई। उधर भी उन्होंने ये कहा कि रियासती किसी थ्रेट को हमने थ्रेट रहने नहीं देना, ये तमाम चीजें हुई। अब उस पैराए पे आए जी कि एक तो ये इस तरफ हो गया मरियम नवाज साहबा का, स्पेशली मैं मरियम नवाज साहबा के मामले को जरा हाईलाइट रखना चाहता हूँ। आज तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान ने 8 तारीख को ऐलान किया था कि जनाब हम मुल्क बचाने निकले। स्लोगन ही यही है, आओ हमारे साथ चलो। और लामा राजा नासिर अब्बास साहब, महमूद खान अचकज़ई साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एमपीएस और लीडरशिप, ये सारी उनके साथ मौजूद है जी। और उस मौके पर सर क्या हो रहा है, जब लाहौर में आलिया हमजा साहबा पंजाब की कॉल ये दे रही हैं कि अपने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान के रहनुमा को दौरा लाहौर पर खुश आमदीद कहती हैं। इंशाअल्लाह जीटी रोड पर 9 मकामात पर पीटीआई पंजाब अपने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों को भरपूर इस्तकबाल करेगी और ये पुरअमन जद्दोजहद आइन और कानून की जद्दोजहद तेज़ और तेज़ हो, जद्दोजहद तेज़ हो, इस नारे के साथ होगी। अच्छा, इस कॉल को बड़ा अच्छे से रिसीव किया लोगों ने, मगर शुरू हो गया जी फिर वही अगेन एक चीज़ को अपने खिलाफ इस्तेमाल करें। वो हार्ड स्टेट जो है ना, वो शायद इस पैराए पे नहीं बोला फील्ड मार्शल साहब ने, जिस पैराए पर पंजाब के अंदर उस हार्ड स्टेट के मतलब को एग्जीक्यूट किया जा रहा है। बुनियादी इंसानी हकूक, बंदा एहतजाज करे, उसका हक है। पाकिस्तान का आइन इस बात की इजाजत देता है। रात को पुलिस छापा शुरू किया, जिसको पीटीआई का सोशल मीडिया कह रहा है ये मरियम नवाज साहबा के ऊपर है। ये बात तहरीक इंसाफ का कारकुन जान की बाजी हार गया। रात 2:30 बजे तहरीक इंसाफ के कारकुन राशिद यूसुफ वल्द यूसुफ की गिरफ्तारी के लिए हंजरवाल के इलाके में छापा मारा है और यात्री राशिद यूसुफ की हालत गैर हुई है। इसे इलाज के लिए जिला अस्पताल मुंतकिल किया, जहां वो जान की बाजी हार गया। सोशल मीडिया कह रहा है, आजाद सहाफी कह रहे हैं कोई छापा नहीं है, ये अथॉरिटेरियन रजीम क्या तो एक पुरम मुहिब वतन शहरी का कत्ल है, जिसे सिर्फ इसकी सियासी वाबस्तगी की सजा दी गई है, जो इसका आईनी, कानूनी और समाजी हक है। और बरह रास्त जिम्मेदारी पंजाब हुकूमत, पंजाब सरकार के ऊपर डाली गई है सर। तो इतना खौफ है। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान का वफ्द ही आ रहा था, इन्होंने उनको रिसीव ही करना था। ये सब तो अपनी जगह पे प्रैक्टिस करते रहे। मैं क्या क्या चीजें बताऊं, मरियम नवाज साहबा या पंजाब हुकूमत या मुस्लिम, ये तो सारी प्रैक्टिस करते रहे हैं। इनको तो कभी भी नहीं रोका गया इस तरीके से। बहरहाल तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान का काफिला जहलम पहुंचा, वहां रिसीव हुआ, तलगंग पहुंचा, वहां रिसीव हुआ। महमूद खान अचकज़ई, राजन नासिर अब्बास साहब, ये तमाम अफराद और मौजूद थे। कुछ जगहों पर उन्होंने खिताबात भी किए, वो भी बता दो। मेरा जीटी रोड पर रंग पूरा लगा है जी। और उन्होंने कहा हर हालत में लामा राजा नासिर अब्बास साहब कहते हैं जुल्म के खिलाफ निकलेंगे और पाकिस्तान की तारीखी मिसाल बनेंगे जी। और पंजाब पुलिस ने गुजर खान के इलाके में क्रैकडाउन किया, लोगों की गिरफ्तारियां, फुटेज, ये सब कुछ साथ साथ चल रहा है जी। यहाँ ये चीजें जी। और जगह जगह पे है। सोहवा के मुकाम पर तहरीक तहफ़्फ़ुज़ ने पाकिस्तान के काफिले का शानदार इस्तकबाल किया, वहां गिरफ्तारी हुई। देखिए अभी आस्ता आस्ता ये बात गुजरात गुजरांवाला जब तक आएगी, लाहौर आएगी, तब तक क्या होगा। शुक्रिया अदा किया गया हर जगह, तिला गंग के लोग अलहदा मौजूद थे। महमूद खान नचक ने कहा हमने 8 फरवरी को निकलकर पूरे मुल्क में एहतजाज करना है, हम जुल्म मिटाने के लिए, आओ हमारे साथ चलो। हम इस पैराई के ऊपर चलेंगे जी। उन्होंने कहा गुजर खान से हमारे दर्जनों लोगों को उठा लिया गया, हम इस्लामाबाद से इसलिए नहीं चले कि किसी को पत्थर मारे। खैर खान के लोग 8 फरवरी की हड़ताल को कामयाब बनाएंगे, ये उन्नीस उम्मीद का इंतजार किया। मुंद्रा में भी यही था, ये सब कुछ चीजें थी। तो बहरहाल 9 मकामात पर तो इनका खिताब मुतवक्के है और उन्होंने स्लोगन बता दिया, हम जुल्म मिटाने निकले आओ में। मुझे लगता है कि महमूद खान अचकज़ई साहब वाला एक पैराया,
سہیل آفریدی والا محمود خان سے بھی مور لیس اسٹریٹ موومنٹ پہ ہی ہیں. مجھے ان کا بھی بہت اچھے سے پتا ہے کہ نہیں ایسی بات کوئی نہیں، مذاکرات وغیرہ والی بات نہیں. تو سہیل آفریدی صاحب کا بھی معاملہ اسٹریٹ موومنٹ کا ہی ہے، وہاں جو ان کے ساتھ ہوا کراچی میں تو وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں نا. بہرحال محمود خان صاحب کہتے ہیں کہ پنجاب کے بہت سارے ایم پی ایز ہمارے ساتھ موجود ہیں، انجام بہت، میں ان سب کا بہت شکر گزار ہوں کہ جو بکتے نہیں ہیں اس لیے ان کے گھروں میں چھاپے مارے جاتے ہیں جی. انہوں نے کہا 8 فروری کو ہو کا علم ہونا چاہیے، رکشے بند رکھیں، ٹیکسی بند رکھیں، یہی پیغام ہے. ہم پنجاب جا رہے ہیں، ہم نے بہت بڑی تحریک شروع کر دی ہے، اس کا آغاز ہم نے کر دیا ہے. تو بہرحال یہاں یہ چیز ہوئی. انہوں نے کہا 8 فروری کو ان غاصبوں نے عوام کے حق پر ڈاکہ ڈالا تھا، ان کے فاشسٹ حکومت بنی تھی، اور پاکستان کا سیاسی بحران بڑھتا جا رہا ہے، لیکن ہم ظلم مٹانے نکلے، ہر حالت میں ہم نے باہر نکلنا ہے. ان تمام کافروں کے ساتھ نکلا جی. اب آؤں ادھر سہیل آفریدی صاحب کے اوپر زندگی کیا ان کی اسٹریٹ موومنٹ کو ہے. میرے پاس یہ خبر ہے کہ جی سندھ حکومت نے ان کو اجازت نہیں دی ہے جی مزار قائد پر جلسے کی. انہوں نے کہا جی سیکورٹی تھریٹ ہے جس کی بنا پر آپ کو اجازت نہیں دے سکتے. اچھا یہ تو یہ ہے، وہ کہتے ہیں خفیہ بھی ہاتھ طاقتیں بھی آتی ہیں نا بھائی. شرجیل میمن کا منہ سے کچھ اور کہنا، پیچھے سے ایگزیکیوشن کچھ اور کروانا، بڑا میٹر کرتا ہے نا. وزیر اعلیٰ صاحب ملاقات کریں کچھ اور بھی سن لیں. چیمبر آف کامرس میں ان کی ملاقات شیڈول تھی سہیل آفریدی صاحب کی. چیف منسٹر سہیل آفریدی کی کراچی وزٹ کے دوران چیمبر آف کامرس میں جو ملاقات تھی نا، اچانک ہی چیمبر نے کہا کہ ناگہانی وجوہات کی بنا پر یہ طے شدہ ملاقات منسوخ کرتے. سب وہ سننے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا وہ کیا کہہ رہے ہیں. انویٹیشن ٹو وزٹ چیمبر آف کامرس ہیڈ آفس، اس کو کینسل کر دیں. ایسی وجوہات ہماری ہوگی ہیں جو آپ کو بتا بھی نہیں سکتے، جس کی بنا پر ناگہانی وجوہات کی بنا پر آپ کی ملاقات نہیں ہو سکتی. تو سر کیسے سیٹنگ ہونے دیں گے؟ اتنا آسان کام تو نہیں ہے. ہم تو سمجھتے تھے شاید کوئی معجزہ ہو گیا. نہیں نہیں، معجزہ نہیں ہوا. یہ سسٹم ویسے ہی ہے اور اسی طریقے سے چلتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور کچھ بھی نہیں ہے. سسٹم بالکل اسی طریقے سے، جس طریقے پہ اس کو چلایا گیا نا، یہ بالکل اسی طریقے پہ چل رہا ہے. اور اس کی ایک اور یہ بڑی واضح مثال ادھر ہے. بہرحال لیٹس سی، آج یہ سین خود ہی بنائیں گے جی پابندیوں کا. سہیل آفریدی تو کل روانہ ہو ہی رہے ہیں سندھ میں. تو بہرحال یہ ادھر ہے. ادھر سر امریکہ آپ کو پتا ہے وینزویلا، ایران میں بھی آج کل بڑے فساد کو بڑی سپورٹ کر رہا ہے، اور بڑے لوگ موساد وغیرہ کے اسرائیلی ایجنٹ بھی وہاں سے مل رہے ہیں. سر وہ کہتے ہیں نا آگ تو کیسے آگ ہے نا، وہ تو 2 منٹ میں لگ ہی جاتی ہے جی. یہ ہوا جی، ایک تارکین وطن تھی، اس نے گاڑی نہیں روکی، یا روکی تو اس نے کوئی چیکنگ نہیں کروائی نا. ایک اسپیشل فورس بنی ہے امریکہ میں جس کو ICE کہتے ہیں. اس کے اہلکار نے نا مینیسوٹا میں اس خاتون کو گولیاں مار دی، ساری پبلک کے سامنے بھون دیا اس کو. مینیسوٹا ہو، شکاگو ہو، نیو یارک ہو، ہر طرف اس وقت ملک گیر احتجاج شروع ہو چکا ہے. اور رینی نیکولگڈ ان کے قتل کے خلاف ملک گیر اس وقت احتجاج جاری ہے. منیسوٹا میں اس وقت فسادات پھوٹ پڑے ہیں جی. تارکین وطن کے خلاف بنائی گئی صدر ٹرمپ کی فورس نے ریاست منیسوٹا کے شہر مینوپلس میں نہ رکنے پر خاتون ڈرائیور کو فائرنگ کر کے قتل کیا تھا جی. اور اس کے بعد اچھا اس پہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ نیو یارک ظاہر بات تارکین وطن کی سپورٹ سے زوران ممدانی صاحب خود بھی تارکین وطن ہے. زوران ممدانی صاحب میئر بنے. انہوں نے کہا نیو یارک کے میئر زوران ممدانی نے مینیپولس میں ICE کے اہلکار کی فائرنگ کو قتل قرار دیا ہے، مرڈر قرار دیا ہے. اس کا ذمہ دار ٹرمپ انتظامیہ کو ٹھہرایا. ان کا کہنا ہے کہ ظلم امریکی امیگرنٹس اور کمیونٹی کے خلاف ایک مسلسل وحشیانہ کارروائی ہے. سر وہ جو کہتے ہیں نا کہ اگلے 9 سال امریکہ کے حوالے سے بربادی یا ان کے، اور مجھے لگتا ہے شاید ایسا ہی ہے. چاہے اس کی اطلاعات بڑی ہیں کہ جی برطانیہ میں بھی اس نے اپنے جیٹ طیارے بھیج دیے امریکہ نے، اور ایران کو بھی بہت زیادہ خبردار کر رہا ہے. لیکن نہیں، معاملات اتنے آسان نہیں ہیں جتنا شاید ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے سمجھ لیا ہے. یہ خبر ابھی کرو ان ہوئی ہے، ابھی دیکھیں فسادات کس نہج تک پہنچتے ہیں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.